बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। पाकिस्तान की सियासत की हलचल खत्म नहीं हो रही और गर्मियां जो है वो मजीद गर्म कर रही है पाकिस्तान की सियासी माहौल को, और इस वक्त गर्मी भी शदीद है और उसके साथ साथ जो है वो आंधी भी शदीद है, और आंधी इस्लामाबाद में आई है, साथ में सियासत में भी आंधी इस वक्त चल रही है। और कल इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने एक जलसे से खिताब किया। जलसे से खिताब के साथ साथ जो उन्होंने बयान दिया, वो बयान इस वक्त ज़ाहिर ज़ेर बहस है। उस बयान के मुख्तलिफ तौजीहात भी पेश करने की उन्होंने कोशिश की है, लेकिन वो बयान जो था वो मैं आपकी समातों की नजर करना चाहती हूँ, बल्कि आपको दिखाना भी चाहती हूँ कि वो कल क्या फरमा रहे थे, खास करके सिराजुद्दौला, मीर जाफर और मीर सादिक के बारे में। और आज उन्होंने कुछ वजाहत भी की है, लेकिन कल क्या कहा था वो जरा सुनिएगा। अमरीकी साजिश का हिस्सा बन के मुंतखब हुकूमत को साजिश के तहत हटाया। इनके साथ शामिल थे यहाँ के मीर जाफर और मीर सादिक। ये कौन थे मीर जाफर और मीर सादिक? मीर जाफर मुगलों का गवर्नर सिराजुद्दौला था, उसका सिपह सलार था, कमांडर इन चीफ था। उसने अंग्रेजों के साथ मिलके गद्दारी की सिराजुद्दौला से। खैर, जिस कॉन्टेक्स्ट में वो बात कर रहे थे वो बड़ा वाज़ेह था, और इसमें वो सिपाही सालार की भी बात कर रहे हैं, वो शायद खुद को सिराजुद्दौला बना रहे हैं। और उनके इस बयान के बाद एक पूरी तरह से जिसे कहते हैं वो रद्द-ए-अमल भी आया। ISPR की तरफ से एक पूरा बयान भी आया जिसके अंदर उन्होंने कहा कि फौज को सियासत में मत घसीटा जाए, फौज का सियासत से कोई उसका अमल दखल नहीं है। और ये भी कहा कि गैर मुसद्दिका, हतक आमेज और इश्तियाल अंगेज बयानात और रिमार्क्स दिए जा रहे हैं जो इंतहाई नुकसानदेह हैं। मुसल्लह अफवाज ऐसे गैर कानूनी, गैर अखलाकी अमल का हिस्सा नहीं हो सकती। इसी तरह से ये भी कहा गया कि मीडिया, सोशल मीडिया, मुख्तलिफ जो प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर कुछ शख्सियात, बाद सियासी, सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जो हैं वो भी आला क़यादत के हवाले से बराह रास्त मुख्तलिफ हवालों से बातचीत भी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इससे इज्तनाब करना चाहिए, एतराज़ बरतना चाहिए। जाहिर है इसको हम ये समझ सकते हैं कि एक तरह से ये मुतनब्बे करने वाली बात भी थी कि अगर आप इसी तरह से पाकिस्तान के जो अस्करी इदारे हैं, पाकिस्तान के कौमी इदारे हैं, उसके ऊपर बात करते रहेंगे तो जाहिर है कि एक भूचाल जरूर आएगा या उसका रद्द-ए-अमल जो है वो जरूर आ सकता है। ये आपको याद रहे कि इमरान खान साहब जो है वो माजी में जनाब बाजवा की जो डेमोक्रेसी के हवाले से, जमहूरियत के हवाले से उनकी जो किरदार है उसकी हमेशा से उसकी बड़ी सताइश भी करते रहे। बल्कि हमने एक इंटरव्यू किया था और हमने उनसे पूछा कि बाजवा डॉक्ट्रिन क्या है। हमने तो एक और तरह से पूछा था, उसका जवाब जो इमरान खान साहब को समझ में आया, जो उन्होंने दिया, वो आपकी नजर करना चाहते हैं, आपको सुनवाना चाहते हैं। जरा सुनिएगा उन्होंने जवाब क्या दिया। मेरे ख्याल में बाजवा डॉक्ट्रिन ये कह रही है कि अगर आप मुल्क के सुप्रीम कोर्ट को अटैक करें, और ये फौज को भी दबी अटैक करते हैं, गजक सही है, दूसरा फजल रहमान है वो भी स्टेटमेंट देता रहता है। अब इनकी सारी कोशिश ये है कि प्रेशर डालें, ये भी एक NRO चाहते हैं। बाजवा डॉक्ट्रिन जहां तक मुझे समझ आई है वो ये कहते हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं, पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ खड़े हैं। कल तक जनरल बाजवा इमरान खान साहब की नजर में सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े थे, जमहूरियत के साथ खड़े थे, मगर आज वही जनरल बाजवा जब फिर सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं, फिर जमहूरियत के साथ खड़े हैं, तो उनको लगता है कि वो गलत है। और एक पूरी मुनज़्ज़म कैंपेन जो है वो लॉन्च की गई है जो कि इंतहाई काबिल एतराज है। इसके साथ साथ आज सिर्फ पाकिस्तान फौज नहीं या अस्करी इदारे नहीं, बल्कि इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट में भी आज जो है इस बयान की और इस तरह के जो इनके मुख्तलिफ बयानात है, रात को अदालतें खुलने के हवाले से उसके ऊपर बातचीत रही। और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बहुत अहम रिमार्क सामने आए कि PTI को शायद अदालतों पर एतमाद नहीं। अवामी जलसों में रोज कहा जाता है कि अदालतें रात को क्यों खुली, अदालतें आजाद नहीं है, सियासी बयाने बनाए जा रहे हैं कि अदालतें किसी के कहने पर खुलती हैं। 2014 में रात 11 बजे PTI के जेर हिरासत वर्कर्स को रिहा करने का हुक्म दिया गया। रूल्स मौजूद हैं, चीफ जस्टिस किसी भी वक्त केस को टेकअप कर सकते हैं और ये पूछ के बताया जाए कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ को अदालतों पर एतमाद है या नहीं। जब तक मनपसंद फैसले होते रहेंगे अदालतें अच्छी रहेंगी, जब तक फौज जो है वो पीछे खड़ी रहेगी तब तक फौज अच्छी रहेगी। लेकिन अब जो है वो खान साहब को तमाम लोगों पे एतराज है, इंक्लूडिंग मीडिया। इसके साथ साथ ये भी आपको बताया कि शहबाज शरीफ साहब ने इसके ऊपर आज अपना रद्द-ए-अमल दिया है और उन्होंने ये कहा है कि इस तरह की जो बातें हैं उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी और उसको किसी तौर जो है इग्नोर नहीं किया जा सकता। क्या कहा है शहबाज शरीफ साहब ने कौमी असेंबली में, जरा सुनिएगा।
عمران نیازی نے جو بدترین گفتگو کی ہے ادارے کے بارے میں، اگر اس کو آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر سختی سے نہ روکا گیا تو خدا نخواستہ اس ملک میں بھوچال آ سکتا ہے. یہ چاہتے ہیں کہ یہ جمہوریت ختم ہو جائے، اللہ نہ کرے، اور ایسا نظام آ جائے کہ پھر ہر طرف ایک شورش ہوگی. اس لمحے کو ہم کنٹرول کریں. خدا نخواستہ اگر بے قابو ہو گیا تو پھر کچھ نہیں بچے گا. اس کا مطلب کیا یہ لیا جائے کہ کوئی کارروائی جو ہے وہ عمران خان صاحب کے خلاف ہو سکتی ہے؟ کچھ دن پہلے آرٹیکل 6 کی بھی بات کی جا رہی تھی. کیا حکومت اس وقت کی جو اتحادیوں کی حکومت ہے وہ اس بارے میں سوچ رہی ہے؟ اس پہ بات کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ خواجہ آصف صاحب نے یہ بھی کہا کہ سیکیورٹی رسک ہیں. عمران خان صاحب کسی ایجنڈے پر ہیں، نیوکلیئر پروگرام اور سیکیورٹی اداروں کی تباہی کے درپے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جن کو گالیاں دے رہے ہیں ہو سکتا ہے انہوں نے ہی اسپانسر کیا ہو. آج عمران خان صاحب نے ایک جگہ پہ جواب بھی دیا اور یہ کہا ہے کہ میر جعفر اور میر صادق کا بیان جو تھا وہ انہوں نے دونوں بھائیوں سے متعلق کہا تھا، یعنی وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹے ہیں اپنے سٹیٹمنٹ سے، اور یہ کہا ہے کہ وہ بیان جو تھا وہ دو بھائیوں کے لیے تھا نہ کہ کسی اور کے لیے. کیا کہا خان صاحب نے وہ بھی آپ کو سنوا دیں. کہتا جی عمران خان نے کوئی بڑی فوج کی توہین کر دی. کل جیل میں میرا جلسہ ہے، شہباز شریف میں تمہارا جواب دوں گا بس صحیح معنی میں کہ میں کتنی توہین کی، اور تم غداروں نے اس ملک سے کیا کیا. تمہارا بھائی اور تم اصل میر جعفر اور میر صادق کو اس ملک کے. ایک طرح سے انہوں نے اپنے بیان کی وضاحت کی ہے، لیکن نقصان شاید بہت ہو چکا ہے. ہونے کیا جا رہا ہے؟ ایک طرف پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کارروائی ہونی چاہیے، یا پاکستان کی حکومت کہہ رہی ہے، متنبع کر رہی ہے، اور دوسری جانب عمران خان صاحب کا بیانیہ مقبول ہو رہا ہے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ بہت زیادہ مقبول ہوتا چلا جا رہا ہے. اس کے لیے کیا یہ موجودہ حکومت جو اتحادی حکومت ہے اس کی نااہلیت ہے، یا وہ اس بات کو انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں، وہ اس بیانیے کو جو سازشی خط کے حوالے سے ہے اس کو انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں؟ یہ ایک بہت اہم سوال ہے. اسی کے اوپر آج ہم نے بات کرنے کا فیصلہ کی کوشش ہم کریں گے. ہمارے ساتھ جناب ندیم افضل چند صاحب ہیں، حکومت کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں. بہت بہت شکریہ. جناب فہد حسین صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، معروف تجزیہ کار، صحافی، اینکر، بہت سینئر ہمارے، ہم ان سے بہت سیکھتے ہیں. سر بہت بہت شکریہ. جناب محترمہ شاندانہ گلزار صاحبہ پاکستان تحریک انصاف کی رکن قومی اسمبلی ہیں، ابھی تک ہیں کیونکہ ابھی تک استعفے منظور نہیں ہوئے تو ہم کہہ سکتے ہیں، اور بہت خوش آمدید آپ کو بھی پروگرام میں. تو سب سے پہلے فہد صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں کہ یہ جو اس وقت چل رہا ہے معاملہ، ایک طرف سپریم کورٹ نے آج اسٹیٹمنٹ دیا، ترمن اللہ صاحب کا بھی آپ نے ریمارکس دیکھ لیے، کورٹ کے بھی ریمارکس دیکھ لیا آپ نے، اور آئی ایس پی آر کا آپ نے اعلامیہ بھی دیکھ لیا، شہباز شریف صاحب کی گفتگو بھی سن لی. لگ کیا رہا ہے، ہو کیا رہا ہے؟ دیکھیے شکریہ آسما. میرے خیال میں دو تین چیزیں بڑی کلیئر ہو کر سامنے آ رہی ہیں. پہلی بات، جس طرح کہ آپ نے اپنے ابتدائی میں کہا، میں آپ سے اتفاق کروں گا کہ عمران خان صاحب جو کچھ بات کر رہے ہیں وہ غلط ہے یا صحیح ہے، اور میرے خیال میں جو سازشی معاملہ ہے وہ بالکل ہی غلط ہے. مطلب میری تو اس میں بالکل کلیئر رائے ہے کہ وہ غلط، فیکچولی رانگ ہے، ایسی کوئی سازش نہیں تھی. بہرحال سیاست میں میٹر کیا کرتا ہے کہ لوگ کیا بلیو کر رہے ہیں، اصل صحیح غلط ہو وہ جو بھی ہو. اس حوالے سے جس طریقے سے وہ اپنا بیانیہ آگے بڑھا رہے ہیں وہ مجھے اس میں ان کی حکمت عملی کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے. اور اس میں آپ چاہے پی ٹی آئی کے حامی ہوں یا مخالف ہوں، یہ آپ کو ان کو کریڈٹ دینا پڑے گا کہ ان کو ایک نیریٹو کو اور ایجنڈا کو سیٹ کرنا آتا ہے. بالکل. اس کے باوجود کہ وہ اپوزیشن میں ہیں اور ان کے پاس وہ تمام تر وسائل نہیں ہیں جو گورنمنٹ کے ہوتے ہیں، لیکن وہ کر رہے ہیں. بالکل. لیکن اس کی ایک ڈاؤن سائڈ بھی ہے، اور ڈاؤن سائڈ آسما یہ ہے کہ جب اس طرح کا بیانیہ جو ہے وہ مقبول ہونا شروع ہو جائے تو آپ کا معاشرہ جو ہے وہ جن چیزوں پہ یقین کرنا شروع کرتا ہے اس سے آپ کا نظام جو ہے وہ کمزور ہونا شروع ہوتا ہے. کیونکہ جب جھوٹ اور سچ کی تفریق ختم ہونا شروع ہو جائے، پہلی بات، اور جب دوسرا اس کی بنیاد پر آپ کے سیاسی فیصلے ہونے شروع ہو جائیں اور اس کی بنیاد پر آپ کے ادارے اپنا رد عمل دینا شروع کریں. یعنی آپ دیکھیے ہو کیا ہے، وہ جواب دے رہے ہیں. آپ نے بھی جو اپنے ابتدائی میں کہا کہ آج وزیر اعظم نے اس کا رد عمل دیا، ہر شخص عمران خان صاحب کو رد عمل دے رہا ہے، اور یہی عمران خان صاحب کی کامیابی ہے، اور یہی اس وقت ملک کے لیے سب سے بڑا خطرہ. یہ اس کے لیے حکومت کو، اس سے پہلے کہ میں شاندانہ کے پاس جاؤں، حکومت کیا کر رہی ہے؟ حکومت کیا یہ دیکھ رہی ہے، سوچ رہی ہے، کیا کرنا چاہتی ہے؟ ہم کیا لیں آج وزیر اعظم کی اسٹیٹمنٹ کو کہ وہ کیا کریں گے؟ کوئی آرٹیکل 6 پہ کاروائی کریں گے؟ وہ کر کیا سکتے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیے اس وقت ایک کولیشن گورنمنٹ ہے،
اگر تو صرف بات نون لیگ کی ہوتی تو شاید ان کی خواہش ہوتی یا وہ آرٹیکل 6 کی طرف جاتے بھی، لیکن بہت ساری جماعتیں ہیں جو سمجھتی ہیں کہ پولیٹیکل لوگوں پہ آرٹیکل 6 نہیں لگنا چاہیے. لیکن اب جس قسم کے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں بہت بڑی ایک موسن کشی بھی ہے، ایک ان ڈیموکریٹک طریقہ بھی ہے، اور ایک ہمارے کلچر میں جس چیز کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ایک عوام کو آپس میں لڑایا جا رہا ہے. یہ پاکستان کی ہسٹری میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا کہ ماریں اڑا دیں یہ کریں وہ. اداروں کے اوپر اٹیک پہلی دفعہ پاکستان میں، اگر نیوٹرل تھے یا نہیں تھے یہ غلط ہے، لیکن ایک جنرلی انہوں نے تسلیم کیا کہ ہمیں نیوٹرل ہونا چاہیے. ادارے نے ایک فیصلہ کیا اور اس کی تشہیر کی کہ ہم نیوٹرل ہیں، اور اس کے اوپر پولیٹیکل کلاس. لیکن یہ اٹیک پہلی بات تو نہیں ہوا جج صاحب، مطلب پی ایم ایل این بھی کرتی رہی ہے، اداروں کے اوپر کرتی رہی ہے، لیکن کبھی کسی نے اس وقت نیوٹرل ہونے کا اعلان نہیں کیا. یہ پہلی دفعہ ہوا. دیکھیں میں پی ٹی آئی کا حصہ تھا اور شندانہ بھی جانتی ہیں، میں بھی جانتا ہوں، الیکشن سے لے کر حکومت چلانے تک ہر کوئی پی ٹی آئی کا اہم رہنما یہ کہتا رہا کہ ہم سیم پیج پہ ہیں، فوج ہمارے ساتھ ہے. خود اعلان کرتے ہیں، فوج نے نہیں کیا، انہوں نے خود اعلان کیا. اور یقین جانیے ایکسٹینشن بھی انہوں نے منتیں کر کے دی باجوہ صاحب کو. اچھا، منتیں کر کے دی. ایک تو یہ تھا کہ کسی اور کو آرمی چیف بنانا تھا، باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن ہو جاتی، اس ٹائم کا بھی اندازہ لگایا گیا. 2028 تک یہ حکومت تو بنا کر بیٹھے تھے. اب ان کی تو وہ محل ٹوٹا ہے 2028 والا. اچھا، دکھ ان کا بھی بڑا ہے. اچھا، اگر ان کا دکھ دیکھا جائے، ایسی حکومت پارٹی ہے جو یہ نہیں چاہے گی کہ وہ 10 سال کے لیے کام کرے. کسی نے کبھی سوچا نہیں، لیکن انہوں نے 2028 تک پورا ایک ڈیسیژن کیا تھا. اس کو آرمی چیف لگانا ہے، اس کو ڈی جی آئی ایس پی آر لگانا ہے، اس کو ڈی جی آئی ایس آئی لگانا ہے، یہ چیف جسٹس آئے گا، یہ چیف جسٹس ہمارے خلاف ہے، اس کے خلاف ریفرنس لے آئیں، یہ ہائی کورٹ کا جج نہیں سپریم کورٹ کا جج بننا چاہیے، یہ 2 جج جو ہائی کورٹ میں ایڈیشن لائے ہیں یہ ہمارے خلاف بولتے ہیں، ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج نہیں بننا چاہیے. یہ پوری ایک رام کہانی تھی. اور یہ ہر بندہ بیٹھ کے، ہر وزیر مشیر لیول پہ نیچے اپنے سوشل میڈیا ٹیم کو بھی، اپنے لوگوں کو بھی ایک بریف کرتے تھے. ان کا تو محل ٹوٹ گیا اچانک. کس نے توڑا؟ جب ادارے پیچھے سے ہٹ گئے، جب عوام میں اکثریت نے پولیٹیکل لوگوں کی عزت نہیں کرتے تھے. میں خود خان صاحب کو میں دعوے سے کہتا ہوں، میں کہتا تھا کہ ان لوگوں کو خدا کے لیے بے عزت نہ کروائیں، کسی کو اعظم خان سے بے عزت نہ کروائیں، کسی کو شہزاد اکبر سے نہ کروائیں، کسی کو ڈی جی آئی بی سے رپورٹیں نہ لیں. پولیٹیکل لوگوں کو اس طرح یہ روزانہ میٹنگ نہ کریں، میرے پاس ہر بندے کی رپورٹ ہے، یہ نہ کیا کریں. اور ابھی تو کئی لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہیں جن کو میں سمجھتا ہوں گالیاں بھی وہ دیتے تھے میٹنگز میں اپنے اندر، آپ آپس میں بیٹھ گئے. اب یہ دیکھیں نا، اس قسم کا ماحول ہو تو پھر آپ لوگوں کو کہیں کہ میرا ساتھ مقبول ہے نا. اچھا، پھر بنا تو لیا نا، لائک اٹ اور ناٹ، آپ تو وہ کام نہیں کر سکے نا، یعنی اپوزیشن اس میں دو وجوہات ہیں. ہمارے پبلک میں ایک اینٹی امریکن سینٹیمنٹ آلریڈی بھی تھا جو مذہبی جماعتیں ہمیشہ کیش کرتی تھی. پولیٹیکل پارٹی نے، حالانکہ پیپلز پارٹی بھٹو صاحب کی شہادت سے لے کر جو امریکہ نے کچھ کسی پولیٹیکل جماعت کا نقصان کیا ہے نا آج تک، تو اس پیپلز پارٹی کا کیا ہے، لیکن انہوں نے بھی اس کو کیش نہیں کبھی، اس کو پبلک ایک سلوگن نہیں کبھی بنایا. مذہبی جماعتوں کے علاوہ کبھی مرگبا امریکہ مذہبی جماعتیں تحریک چلاتی ہیں، یا مردہ امریکہ مرد آباد جماعت اسلامی چلاتی ہوتی تھی. پہلی دفعہ کسی پولیٹیکل پارٹی نے چلایا. ٹھیک، اچھا، وہ ایک بیانیہ تو فاض صاحب کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں، لیکن جب الیکشن آئے گا، جب گراؤنڈ پہ آئے گی، تو پھر وہی پچھلی کارکردگی کا ذکر بھی آئے گا. تو الیکشن اس کا مطلب ہے کہ آپ آگے لے جائیں گے اور شاندانہ. یہ جو میر جعفر اور میر صادق کا کل سابق وزیر اعظم نے اسٹیٹمنٹ دیا، اور آج انہوں نے کہا کہ میرا مطلب وہ نہیں تھا، انہوں نے کہا دونوں بھائی تھے. یہ تو صاف بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ وہ کس کو کہہ رہے ہیں، کس کو کیا سمجھ آنی ہے، یہ تو $1 ملین کوسچن ہے. شکریہ آسما بیبی، بہت ساری باتیں ہیں. میں کیا کہوں، کہاں سے اسٹارٹ کروں؟ آپ نے وہ مووی دیکھی گراؤنڈ ہاگ ڈے؟ اس میں ایک لوپ ہوتا ہے، پرپیچوئل لوپ. آپ ہر صبح اٹھتے ہیں، آپ کا سارا دن وہی گزرتا ہے، رات کو سو جاؤ، اگلا دن وہی دوبارہ اسٹارٹ ہوتا ہے. میں پچھلے 1 مہینے میں ہر ٹی وی شو پہ جاتی ہوں، یہی بات کرتی ہوں، I started boring myself. Let me just clarify a couple of things. پہلی بات، میں نے بھی بلکہ فہد صاحب سے ہیلپ ہی، میری اردو اتنی تگڑی نہیں جتنی ہونی چاہیے. پشتو بہتر ہے لیکن پشتو کسی کو سمجھ نہیں آئے گی. دیکھیں اتنی اچھی اردو ان کی ہے، ان کے سامنے تو پھر انسان کوشش ہی نہ کرے. ایگزیکٹلی. دیکھیں، ایک ہوتی ہے قانونی مسائل، ایک ہوتے ہیں اخلاقی مسائل. اگر کوئی مجھے کہے کہ یہ بیچارہ ملک 75 سال سے پیرس تھا، لندن تھا، یورپ تھا، وہ تو کنونس کرنے والی بات نہیں. ٹھیک ہے،
मैं सिर्फ अपने हल्के की आपसे बात करती हूँ। 15 साल से ज़रब अज़ब, रादुल फसाद, ये सारा हम पे गुजरा है, सब कुछ देखा। दुरुस्त बात। बातें दूसरे करते कि जी हमने दुश्मन को डिफीट किया, बट किया तो मेरे सूबे में, मेरे शहर में। सो कभी कभी मुझे ये जो, और ये अंग्रेजी में भी कहते हैं कि सच अक्सर मानने में दिक्कत होती है, झूठ बहुत आसानी से बिकता है। दुरुस्त बात। दूसरा, तीसरी, ये मैं कंप्लीट इसलिए करी हूँ, नैरेटिव की आपने बात की ना, प्रॉब्लम ये होता है नैरेटिव स्मूथ होता है, बहुत स्मूथ होता है। नैरेटिव में आप ये कह लें कि जी एलाइज भी तंग आ गए थे खान से, अपने पार्टी के लोग भी तंग आ गए थे, एटसेट्रा एटसेट्रा, और क्यामत आ गई, ओवरनाइट सब बदल गया और महंगाई थी। अब अगर मैं आपको आज की फिगर्स बताऊं, स्टॉक एक्सचेंज की, फूड आइटम्स की, 1200 आज लेमन था पर किलो, मैंने नहीं लिया, आई बी ऑनेस्ट। अब तो नौकरी भी गई है तो क्या करें। बट द पॉइंट बीइंग कि मुझे जो मुनाफिकत अपनी सोसाइटी में नजर आ रही है, मुझे बुरी चीज नहीं लग रही, एंड आई टेल यू व्हाई। अगर आपको दूसरा बांग्लादेश नहीं बनना, बलूचिस्तान को नहीं खोना, केपी को नहीं खोना, सिंध को नहीं खोना, ये जो हो रहा है ये होना था। लोग तंग आ गए हैं। खान का नैरेटिव बिकता ही नहीं बिकता, नवाज शरीफ का बिकता नहीं बिकता, जरदारी का बिकता नहीं बिकता। ये मुल्क नहीं बिकना चाहिए इतना सस्ता। और ये मैं आपको कह रही हूँ कि ये मुल्क बिका है। मैं आपको बताऊंगी किसने बेचा, कैसे बेचा। मैं लॉजेस में रहती हूँ। अब नदीम अफसल साहब मेरे भाई हैं, मैं उनको कितने अरसे से जानती हूँ, इनको पता है कि मैं लॉजेस में रहती हूँ, मेरे किससे सलाम दुआ है, किससे उठक बैठक है। मैं आपको एक एक मर्द का तो नहीं कह सकती जो गए हैं, कितने पे बिका है, पैसे पे बिका है, ईमान पे बिका है, ओहदे पे बिका है। और ये मैं कुरान की कसम खा के कह सकती हूँ कि 2 लोगों के तो मुझे प्राइवेट केसेस पता है कि उनको लॉजेस से कौन लेके गया सिंध हाउस, कैसे लेके गया, किस बहाने लेके गया, कौन सी ऑडियो सुनाई, पैसा कैसा आया होगा, किस व्हीकल में आया। सेनेट का इलेक्शन याद है? एब्सोल्युटली, वो भी हमारे यहाँ बिके थे। जिंजो साहब जो थे, वो जब इलेक्शन लड़ रहे थे, 64 लोग अपोजिशन के खड़े हुए थे, और कितने गायब हो गए थे उसमें से। एब्सोल्युटली। तो खान साहब ने कहा 10 दफा बोला कि काइंडली सेनेट का इलेक्शन ओपन करें, मत करिए छुपावा, मत लोगों की करें, हम बिकने की बात करें। आप तो ये तो आपको बता रही हूँ, जब आप एक एग्जाम्पल में दे देती हूँ, जब 2 दफा आया उनके खिलाफ, संजानी साहब के खिलाफ, राइट, नहीं हुआ ना, उनको नहीं हटाया गया, कौन बिकता था बीच में। द पॉइंट इज ये मुल्क बिकने वाला है, और अगर कोई ये नहीं मानता तो फिर हम बहुत सिंपल लोग हैं। तो खरीदा किसने? अमेरिका ने, और किसने? ये जो नो कॉन्फिडेंस वोट थे, ये अमेरिका ने खरीदे। अच्छा, लेट मी गिव एन एग्जांपल, दिस इज सो बोरिंग, आई विल गिव यू 3 शॉर्ट एग्जांपल्स, क्योंकि मैं ये हर टीवी शो पे बोलती हूँ, मुझे अपने आप से अब वो हो रही है गोफ्त की, मैं हर दफा यही बात बोलती हूँ। आई वाज अप्रोच्ड बाय 5 डिफरेंट MNAs, आपकी पार्टी खत्म कर रहे हैं, आपके खान को खत्म कर रहे हैं, अपना सोचो। अच्छा जी, मुझे माफ कर दे, मेरे बाबा ने पहले खान से लड़ाई ली थी और उसको कोई फायदा नहीं था। नाम बताएंगे आप, किसने अप्रोच किया? नहीं, नाम तो नहीं बता सकती, दोस्त है, जानने वाले, इज्जत वाले। ये तो जब वक्त आएगा ECP में जाऊंगी, अच्छा दूंगी। अच्छा, ठीक। यहाँ नहीं, लोगों की पगड़ियां नहीं उछालनी है, लेकिन सच बोलेंगे, मैं कुरान पे हाथ रख के आपको कह रही हूँ, मुझे एक एम्बेसी ने बुलाया और गलती उनसे ये हुई कि मेरी गाड़ी अंदर नहीं आने दी। अच्छा, एम्बेसी ने भी बुलाया? अच्छा, मैं बाहर थी, मेरा स्टाफ था, मेरा ड्राइवर था, और उसका जो बॉडी गार्ड होता है, उनके पास एक एजेंट आया, ISI का, IB का, मुझे नहीं पता। यानी सेट की बाजी क्यों अंदर गई है, आज उनका वीजा का अपॉइंटमेंट भी नहीं है, वो क्यों आई है, उनको तो पता होता है। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने बता दी कि जी ये नंबर है, ये नाम है, ये खातून। में अंदर गई, बुलाया, मुझे गया था कि हम जी SDG 5 पे मैं काम करती हूँ और IPU पे, उसकी बातें करेंगे, डेट। और मैं उस दिन नींद से थी, तो शुक्र है जब मैं नींद से होती मेरे मुंह से वैसे अनाप शनाप निकल आता है। मैंने जो रख के लगाई इन सबको, व्हाट डू यू थिंक ऑफ बिलावल, व्हाट डू यू थिंक ऑफ मरियम, व्हाट डू यू थिंक ऑफ फजल रहमान। अच्छा, सुन ले पूरा मेरा, सुन ले पूरा मेरा इंटरव्यू, ये तो हर जगह पूछा है। नहीं, मुझसे ये भी पूछा गया कि आर्मी चीफ की जनरल पैसे क्यों नहीं लगती। आई सेड मैडम, अबव माय पे स्केल, मुझसे सवाल मत पूछे। 3 लोग वहां बैठे हुए थे, ये हुआ है, आई कैन अश्योर यू। अच्छा, मैं इसमें मैंने पूछना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कराए जा रहे हैं। नहीं है, मैं इससे गुजरी हूँ, मैं इससे गुजरी हूँ, वो मैं कह रही हूँ आपको, लेकिन आपको ये कहा गया कि हम हटाना चाहते हैं, इसलिए हम आपकी मदद की जरूरत है। नहीं, वो जो हटाने वाले तो MNAs ने मुझे कहा कि इनको हटा, केस को थोड़ा सा क्लियर करना। 2 चीजें, जो MNAs ने मुझे कहा कि खान को हटाया जा रहा है, ही इज नॉट गोइंग टू स्टे, और आपको हम मिनिस्ट्री तक देने को तैयार है। माय ब्रदर इन लॉ इज ऑल्सो पीपल्स पार्टी की, वो भी होगा मिनिस्टर, आप भी होंगी। ऐसे सवाल पैदा नहीं होता, फॉरगेट इट, मुझसे मत एक्सपेक्ट करें, किसी और से कर लें। ये बात मैं इत्तेफाक करता हूँ इनकी, कि पॉलिटिकल लोग कहते होंगे, मैंने कहीं को कहा होगा, कहीं को किसी क्या पाप। अच्छा, लेकिन असल में देखना है कि जब मियाँ साहब गए थे, जो मुसलमान ममालिक अफ्तारीज पे बुलाते हैं, सारे हम जाते हैं लोग,
आप मैं सारी बहुत कम embassies जाता बुलाती हूँ। हैं? वहाँ पॉलिटिक्स डिस्कस हो रही होती मैं है। अकेली थी, मैं अच्छा, कोई नहीं था। मैं अकेले भी लोग जाके मिलते हैं। इधर आप कोसार चले जाएं, कॉफी बीन पे जाए, कहीं भी चले जाएं, तो फॉरेनर्स के साथ जो लोगों का बिल मिलाप, बिजनेसमैन का, ब्यूरोक्रेट्स का, और इसी तरह सियासतदानों की का, बातें वो पूछते साहबियों हैं, का, लगता है दुनिया भर में और पूछते पूरी हैं। दुनिया में पूछते और हैं। हमारे सफारतकार भी यही करते हैं क्योंकि उनका काम है ये। उन्होंने अपने मुल्क को रिपोर्ट भेजनी होती है, किस मुल्क में क्या हो रहा है। मैं इस पे जो शानदाना ने अपना तजुर्बा बताया वो बिल्कुल दुरुस्त क्यों? होगा। मुझे क्या मैं- फायदा? मुझे बिल्कुल क्या फायदा? मैंने लेकिन दो चीजों का आपने हवाला दे दिया चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अदम एतमाद का। पंजाब में 7 MP नून लीग के बड़ी मुद्दत से बुजदार साहब ने तोड़े थे, वो बैठे हुए थे। ठीक, वो किस की वजह से बैठे थे? यही तो किस कह रहे असूल की नदीम भाई, बुनियाद पे बैठे थे? पॉलिटिशियन बिकता है। नहीं, मैं सारे नहीं तस्दीक बिकते। कर रही हूँ। नहीं, सारे नहीं बिकते, सारे 6 नहीं करोड़ बिकते। 22 करोड़, ये मेरी सारे बात नहीं, सुने। ज्यादातर। पॉलिटिशियन बिकता नहीं, आप ये ना कहेंगे सर, सारे भाई छोड़े बिकते ना, हैं। देखा है मैंने अपनी पार्टी में इतने बिके। नहीं, ये ना, आपने भी बड़े लोग खरीदे थे, आपने देखे यही ना। तो कह रही हूँ, हम भी तो फिर politicians हैं फिर ना। आप इस पार्ट का हिस्सा थे ना। पीटीआई में कितने लोग आए मैं- थे? अच्छा, किसके कहने पे आए थे? भाई यही तो मैं कह रही हूँ, तो सारे बिकते ये हैं। नहीं, सच की बात सारे है, बिकाऊ माल नहीं होते, सारे बिकाऊ माल नहीं होते। हाँ। देखिए, कोई ओहदे के लिए, कोई वजारत के लिए, कोई पैसे लेने के लिए कोई आए तो वो बिकाऊ माल होता है। कुछ लोग अपनी मर्जी से आते हैं या अपनी मर्जी से कोई पार्टी। पीटीआई में बहुत से लोगों ने मेन रूल्स स्ट्रीट भी जितनी छोड़ा, कैबिनेट including थी, yourself। 99% दूसरी देखिए, पार्टियों से लोग आए थे। ठीक बात है, 99%। मैं मगर तो जो क्या वो सारे बिकाऊ? शाह महमूद कुरैशी हमारा पंजाब प्रेसिडेंट था, मैंने और रेस्टोरेशन ऑफ जुडिशरी के लिए हमने इकट्ठी तहरीक चलाई अच्छा, थी, सारे खाई चांद थी। साहब मैं ब्रेक लेना चाहती हूँ, लेकिन ये जो है ना कि जब जो बुलाए जाते हैं एम्बेसीज में लोग और उनसे बात की जाती है, क्या ये अनयूजुअल चीज है? ये मैंने जरूर सवाल पूछना है ब्रेक के बाद फहद हुसैन साहब से भी और चंद साहब से भी और शानदाना से। ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। फहद साहब, जो बात अभी शानदाना कर रही थी, लोग मिलते हैं, उनसे पूछा जाता है, तो ये एक क्या ये अनयूजुअल चीज है? ये होती है या नहीं होती? देखिए आसमा, जो शुरू में मैं बात कर रहा था ना कि इस टाइम जो बयानिया बन रहा है और चल रहा है और लोग उस पर यकीन कर रहे हैं और उससे क्या नुकसान हो रहा है, ये उसकी एक जो है वो सबसे बड़ी मिसाल है कि आपने एक जनरल सी, वेग सी, ब्रॉड सी बात कर दी और छोड़ दिया उसके ऊपर। क्योंकि असल में अगर उससे 3 सवाल हो और चौथे सवाल में वो उसका जो एक्चुअल हकीकत है वो खुलकर सामने आ जाती है। ये कोई नहीं कह रहा, हालांकि लोगों को मालूम है कि पूरी दुनिया में सफारतकारी का मतलब ये होता है कि आपने तमाम तर जो शोबा जिंदगी के लोग हैं उनसे मिलना है। ये कोई आज की बात तो नहीं है, ये तमाम लोग खुद भी मिलते रहे। इमरान खान साहब के घर आते रहे अमेरिकन सफीर, और कोई गलत नहीं कर रहे वो। पहले भी ऐसे ही होता रहा है, आइंदा भी ऐसा होता रहेगा। सहाफी डिप्लोमेट्स को मिलते हैं, डिप्लोमेट सहाफियों को मिलते हैं। पाकिस्तानी डिप्लोमेट जहां पोस्टेड होते हैं उनका ये काम होता है कि उनको लोगों से मिलकर और रिपोर्ट भेजनी है। एक रूटीन सी चीज है। बदकिस्मती से पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ ने जो ये बयानिया बनाया है, इससे इन्होंने न सिर्फ एक नॉर्मल सिचुएशन को अब नॉर्मल बनाया है, उन्होंने पाकिस्तान की सफारतकारी को नुकसान पहुंचाया है, उन्होंने पाकिस्तान में सहाफी जो ये नॉर्मल काम कर रहे हैं उनकी जिंदगियों को खतरे में डाला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी अच्छी चीजें हैं, लेकिन ये जो इन्होंने गड़बड़ की है, इससे मेरे ख्याल में इन्होंने जितना नुकसान पहुंचाया है, और मैं बहैसियत सहाफी ये कह रहा हूं, इनमें से जो अच्छे सुलझे हुए लोग हैं, आप प्राइवेटली उनसे बात करें, वो सब मानते हैं कि ये नॉर्मल सी बात है, लेकिन पब्लिकली आकर उन्होंने ये बयानियां देना है। ये इसकी वजह शानदाना ये थी कि कारकर्दगी नहीं थी, जिसकी वजह से ये, क्योंकि हमें पता चला एक मीटिंग हुई थी जिसमें कि शेख रशीद साहब और शीरी मजारी साहिबा ने जो इत्तलात हैं, उन्होंने कहा कि इस खत को हमें लॉन्च करना पड़ेगा ताकि हम कारकर्दगी से बचा जाए अवाम के पास आने के लिए। थैंक यू आसमा बीबी, बहुत सारे सवाल उठे। मैंने ये जो अभी बीच में हम गपशप लगा रहे थे, तो मैं एक बात कहना चाह रही हूँ अमेरिका के बारे में स्पेसिफिकली। मुझे पता मुझे आइंदा कभी वीजा नहीं मिलना, बट चलो डजंट मैटर। विंस्टन चर्चिल ने कहा था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, ट्रस्ट अमेरिका टू डू द राइट थिंग वंस ऑल अदर ऑप्शंस आर एग्जॉस्टेड। अफगानिस्तान की तबाही में उसामा बिन लादेन सऊदी था, बट तबाह अफगानिस्तान को किया गया। भाई मार देते अपने दोस्तों को वहां में, क्या जाना था पाकिस्तानियों का। हम यहाँ भी 15 साल तबाही फिरी, अफगानिस्तान में भी फिरी, गलती नहीं माननी। ये खान ने किया है, ये बाजवा साहब ने किया, जनरल फैज ने किया, तालिबान पता नहीं उतरे। और देखिए खान साहब खुद कहते हैं जुलाई में मुझे पता चल गया था, वो कहते हैं मैं मिन्ते मान रहा था, नवाफिल पढ़ रहा था कि ये मेरे खिलाफ आए। फिर वो ये कहते हैं कि 7 मार्च को ये फैसला हुआ, 8 मार्च को तहरीक एतमाद आ गई। ये मतलब बात कर रहे थे, मैं सवाल करूंगा, कर लो उनसे बात। जी जी जी।
تو خان صاحب خود نہیں clear ہے اس پہ. شارٹ رسپانس. لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ. خان جھوٹ بول رہا ہے, پی ٹی آئی جھوٹ بول رہی ہے, شاندانہ جھوٹ بول رہی ہے. سب سے آسان کام ہے سائفر ایز اٹ از, وہ جتنا بھی ہارم لیس ہے پبلش کر دیں, پہلا آپشن. دوسرا آپشن ڈی کلاسیفائڈ ورژن ہے سپریم کورٹ میں, ہمارے پاس بھی ہے, اس کو اخبار میں چھاپ دیں. تیسرا, جب اداروں نے انویسٹیگیشنز کی اور اس نتیجے پہ پہنچے, یہ سائفر پہلی بار اس طرح کا ہے. یہ پوری بات سن لیں, ہندوستان کو سیم گیا سے زیادہ سخت پوری بات سن لیں نا, آپ پوری بات سن لیں. میں جو ہماری جو پی ٹی آئی کی ڈیمانڈ ہے, ہمارے ہندوستان سے کیا کام. تیسرا ہماری خان صاحب نے ہندوستان کی تعریف تو لینا, آپ ایسا تو نہیں ہوگا نا, سنیں کہ تو جواب ملے گا. تیسری دفعہ ہماری ایک ریکویسٹ ہے, مت جوڈیشل کمیشن کریں اور مت الیکشن کریں. جو انویسٹیگیشن کی ایجنسیز نے, جس سے وہ اس نتیجے پہ آئیں کہ جی بلیٹنٹ فورن انٹرفیرنس مداخلت تھی بٹ سازش نہیں ہے, وہ انویسٹیگیشن ہمارے منہ پہ مارے, گل مک گئی. اچھا اس کو مان لیں گے خان صاحب, وہ تو امبیسڈر صاحب نے کہہ دیا نہ ہو کو نہیں, امبیسڈر صاحب کو تو چھوڑنے سے شکر ہے وہ زندہ ہے, گھوم رہا ہے, مر نہیں گیا اب تک. اس ملک میں سب کچھ ہو سکتا ہے. قائد اعظم سے قائد اعظم مارے گئے, علی خان مارے گئے, بھٹو مارا گیا, بے نظیر بھٹو ماری گئی. اس ملک میں یہ ہوتا ہے. پلیز اگر پرائم منسٹر مر سکتے تو ایک امبیسڈر کیا چاہیے. اللہ تعالیٰ نہ کرے کوئی بھی اللہ تھوڑی کر کرے گا, اللہ نہ کرے آپ کوئی اور بھٹو والا واقعہ ہو, اللہ نہ کرے ایسا ہو. دیکھیں میری بات سنیں, جہاں تک چیز ہے, مشرف دور میں $18 بلین کا ذکر ہوا کہ امریکن نے دیے. خان صاحب نے ایک ڈیٹ کمیشن بنایا حسین نصر کی سربراہی میں, وہ صرف 10 سال تک تھا. مجھے یاد ایک دفعہ کیبنٹ میں نے کہا جی پیچھے مشرف کا بھی ڈیٹ کمیشن کا کر لیں کہ قرضہ لیا گیا, جو امریکہ سے پیسے لیے گئے وہ گئے کدھر. اگر کوئی اتنا اس ملک کے ساتھ, اس بیانیے کے ساتھ کوئی مخلص ہوتا, دیکھیں عوام کو بیوقوف بنانا, آپ شندانہ نے بالکل ٹھیک بات کی, بات سچی کرنی چاہیے. تو مشرف کے دور میں جو امریکن ایڈ آئی آج تک کبھی ذکر سنا؟ جب آپ نے مجھے ایک کیبنٹ ممبر بتا دیں پی ٹی آئی کا جس نے کبھی ڈیٹ کمیشن کے دور میں جو حسین اصغر صاحب کے سربراہی میں بنا تھا, جس کو چپ کرا دیا گیا, اس کی کبھی رپورٹ حسین ابھی خان صاحب کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ اچھا وہ سارے اب جب مشرف کے دور میں آئے ہوئے پیسے 18 بلین 20-25 بلین ڈالر, تو تھوڑا فگر ہے جو لوگوں کو پتا ہے, ابھی پتہ کتنے آئے تھے. ہم نے جو افغان وار لڑی, اناؤنس کر دیا, اس معاملے کو کسی نہ کسی اختتام تک تو پہنچنا چاہیے نا, نہیں پہنچنا چاہیے. یہ معاملہ, میری بات سنیں, یہ معاملہ اگر ان کو اقتدار مل جائے تو یہ خود انجام کو پہنچ جائے گا. اپوزیشن میں ہوں گے تو یہ ایسے معاملات, ہر ایک کا نعرہ ہوتا ہے. کبھی کرپشن کا نعرہ تھا, اینٹی کرپشن کا, وہ پچھلا الیکشن اینٹی کرپشن پہ لڑا گیا, یہ الیکشن لڑا جائے گا اینٹی امریکن سینٹیمنٹ کے اوپر. ان چیزوں کو بیانیہ بنا کر, تو اس کا اب اس کا کمیشن سے کوئی تعلق نہیں ہے. کمیشن کیا ہے, کاؤنٹر نیریٹو دیکھیں, دو چیزیں ہیں. کاؤنٹر نیریٹو ضرور بنانا چاہیے, بنے گا بھی. جب جماعتیں الیکشن لڑیں گی, کینڈیڈیٹس اپنا بنائیں گے, جماعتیں اپنی بنائیں گی. پچھلی کارکردگی آئے گی خان صاحب کی 4 سالوں کی, جو خان صاحب نے وعدے کیے تھے, جو بھی اپنی 22 سالہ زندگی میں یا حکومت لینے کے سلسلے میں, وہ بھی آئے گا. وہ نیریٹو, ایک نیریٹو تو بن جائے گا جب اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو جائے گی, ان کے ساتھ نہیں ہوگی, جوڈیشری ان کے ساتھ نہیں ہوگی, ثاقب نثار ان کو نہیں ملے گا, الیکشن کمیشن رضا والا نہیں ملے گا, تو آدھا نیریٹو تو منجی ٹھک جائے گی الیکشن کے دوران. یہ میں آج لکھ لیں میری بات. اچھا, جب ادارے ساتھ نہیں ہوتے نا تو پھر الیکشن کا جو اشر ہوتا ہے پھر وہی ہوتا ہے. تو پھر وہ الیکشن بھی تسلیم نہیں کریں گے؟ نہیں, اللہ کرے گا تسلیم کریں گے انشاءاللہ. فری اینڈ فیئر ہوں گے انشاءاللہ. اچھا, میں یہ اس ملک کی ضرورت ہے. بریک کے بعد میں پوچھوں گی کہ پھر اگر یہ گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے اس وقت اتحادیوں کی کہ یہ ایک ببل ہے, یہ نیریٹو, اور یہ پھوٹ جائے گا, تو یہ کیسے پھوٹ سکتا ہے, اور یہ الیکشن تک پی ٹی آئی کیسے اس نیریٹو کو سسٹین کرے گی, اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام کا آخری حصہ ہے, نیریٹو کیسے جو ہے وہ حکومت کیا ناکام ہو رہی ہے اس وقت. دیکھیے میرے خیال میں حکومت بالکل ناکام ہو رہی ہے, جو پوری کولیشن ہے وہ ناکام ہو رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ بتا نہیں پا رہے کہ وہ کیا کرنے آئے ہیں. پہلے تو بالکل کلیئر تھا کہ ہم عمران خان کو ہٹانے آئے ہیں, اب ہٹا دیا, اب کیا کریں گے. دوسری طرف عمران خان صاحب کا بالکل کلیئر نیریٹو ہے, وہ جیسا بھی ہو, غلط ہو, سمپلسٹک ہو, بٹ وہ ہے. اور اس کے نتیجے میں ہو یہ رہا ہے کہ سارے لوگ جو ہے وہ ان کے بیانیے کے اوپر جو ہے وہ بات کر رہے ہیں. تو وہ ڈیفائن کر رہے ہیں کہ پاکستان کیا سوچے گا, کیا بات کرے گا, کیا بحث کرے گا. آج بھی دیکھیں ہم ٹاک شوز پہ بھی انہی کی بات ہو رہی ہے. یہ ان کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے, کیونکہ ان کا جو سپورٹ بیس ہے وہ موبلائز ہو گیا. کوئی کارکردگی نہیں دیکھ رہا کہ پچھلے ختم ہو گیا. کارکردگی کیا تھی پی ٹی آئی کی, وہ صرف اور صرف اس نیریٹو پہ انہوں نے بنایا ہے. لیکن مجھے یہ بھی کہنے دیجیے, میں جان صاحب سے اتفاق کرتا ہوں, بیانیہ بنانا اور الیکشن جیتنا یہ دونوں کا اس طریقے کا ڈائریکٹ رشتہ نہیں ہے. الیکشن کی اپنی ڈائنامکس ہے, بیانی سے فرق ضرور پڑتا ہے, لیکن ہوا کدھر چل رہی ہے,
लोकल लेवल पर क्या मामलात हो रहे हैं, किस तरीके से Sustain कर पाएंगे? बड़ा मेरे ख्याल में अगर इसलिए तो चाह रहे हैं कि इलेक्शन जल्दी हो जाए, लेकिन अगर साल 1.5 साल तक इलेक्शन नहीं होते तो इस बयानिए को और इस टेम्पो को और इस मोमेंटम को करना जो है वो बड़ा मुश्किल होगा। आप कैसे इसको डील करेंगे? आप और महंगा भी देखिए, मैं समझता हूँ एक तो सबसे बड़ी महंगाई, जो भी शानदाना ने कहा कि महंगाई तो अब है ही कोई हुकूमत नहीं, बदलेगी अमेरिकन साजिश है ना, महंगाई तो है ही कोई नहीं। मुल्क में गंदम शॉर्ट है और शॉर्ट की एक वजह से नहीं, खरबों की गंदम पिछले दौर में मंगवाई गई। हम कहते रहे स्पोर्ट्स प्राइस मुकर्रर करें, बड़े बड़े इस मुल्क के साथ खिलवाड़ हुए। आप लोग को कोई investigations तो नहीं नहीं, कर रहा देखिए इन्वेस्टिगेशन वक्त के साथ साथ होती है, लेकिन मैं समझता हूँ इस वक्त जो जरूरत है ना जी, इस वक्त बयानियों को छोड़े, वफाद साहब की बात ठीक है, जरूरत है इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जल्दी जल्दी हो, जरूरत है इस मुल्क में अदलिया का निजाम को रिफॉर्म्स करनी है, पीछे नैब वाला जो रिफॉर्म्स है ये हो, 3-4 रिफॉर्म्स हो और आगे इलेक्शन की तरफ कौम को बिल्कुल जाना चाहिए। लोग भी इलेक्शन का इंतजार कर रहे 20 हैं। मई के बाद तो आ रहे खान तो साहब बजट के बाद वो खान साहब आएंगे मेरे ख्याल में, वो तो शायद अब बहुत सारे लोग चाहते हैं कि मार्शल लॉ लग जाए इस मुल्क में, ताकि हम नहीं तो कोई भी नहीं। अब ये भी कई लोगों की ख्वाहिश है, लेकिन मेरे ख्याल में हर ख्वाहिश पूरी तो नहीं होती ना, एक अल्लाह का अपना निजाम भी होता है। अच्छा, मेरी हर ख्वाहिश पूरी हो जाए फिर तो कायनात का निजाम ही ना चले। सस्टेन कैसे करेंगे? 30 सेकंड्स हैं। हाँ है। 3 पॉइंट्स। छोटी पहली बात, बहुत सारी बातें हुई। सस्टेन नैरेटिव जो सच होता है वो खुद सस्टेन करता है। अगर ये नैरेटिव हो कोई खुद टूट जाएगा, उसकी किसी को फिक्र नहीं करनी चाहिए। दूसरी बात, जो इस गवर्नमेंट ने किया है, जो आए हैं लोग, जिसे मैं इमोरल कहती हूँ, इलीगल ना भी हो, इन्होंने एक 7 मंथ्स हामला औरत का बच्चा उसका पेट से फाड़ के निकाल के एक सरोगेट में डाल दिया और उसको समझ आ रही इसके साथ मैं करूं क्या। महंगाई तो एक ही चीज है, स्टॉक मार्केट आपने देख लिया, आप और देखेंगे कि क्या होना है इस मुल्क में। पानी का पंजाब में मसला आ गया, मेरा तो सूबा ही है नहीं, मुझे क्या फर्क पड़ता है। तीसरी बात जो बात हो रही है जी इदारों की, लेट मी से दिस एज द लास्ट पॉइंट। कल मरियम नवाज शरीफ ने कोर कमांडर को, सिटिंग कोर कमांडर को बातें सुनाई हैं और आज सुबह मेरा एक वर्कर पेशावर से उठाया गया कि उसने एक वीडियो डीप फेक की दिखाई कि ये मरियम साहिबा बनवा रही हैं, तो उसको फाइल उठा के ले गई। दिस इज योर पाकिस्तान। ना अदलिया का रिफॉर्म होना है, सुन ले, ना अदलिया का रिफॉर्म होना है, किसी का नहीं होना। और आप ही का कॉलेज का सुन ले मैम, कैंपेन तो चल, मीडिया अदारा है, मीडिया अदारा है, पीटीआई की तरफ से जस्ट टेल मी, मीडिया अदारा है कि नहीं है? नाजिम जोखियों को मारा किसने मारा? 2 पार्लियामेंटेरियंस ने। उठाते रहे मैडम छोड़े, नहीं होना इस मुल्क में कोई रिफॉर्म, फॉरगेट इट। जिसकी लाठी उसकी भैंस। मीडिया की बात आप कर रही हैं तो इस्लामाबाद से मतीउल्लाह जान अगवा हुए, असदपुर के घर पे किसने किया था? किसने किया? हुकूमत थी, हमारी हुकूमत थी, बट हमने किया था। बोले वहाँ सिंध में पार्टी की गवर्नमेंट है, नहीं, वहाँ पे किसने किया? किसी और। अच्छा, आप कह रहे हैं खुल के बोले, कौन उठाता है इन लोगों को, कौन मारता है? भाई हम तो खुल के बोलते रहे, आप भी खुल के बोलिए कि कौन उठा रहा था। मैं तो कल बोली हूँ, तो मुझे कल ट्वीट पे बोला गया कि आप क्यों बोलती हैं? गवर्नमेंट की मेरे फवाद चौधरी साहब कहते थे कि मैं टैक्स पेयर हूँ, मैं बोलूंगी, मैं फवाद तो नहीं हूँ ना, मैं तो टैक्स पेयर हूँ, मैं तो बोलूंगी। आपकी गवर्नमेंट थी, वो कहते थे हम तो पहला जर्नलिस्ट ये हमारी हुकूमत में मरा और आखिरी होगा। व्हाट आई एम टेलिंग इज द फॉलोइंग, जो चंद साहब ने बोला है, ये लोग रिफॉर्म नहीं कर सकते माजरत के साथ, ये बहुत अच्छे हैं चंद साहब। रिफॉर्म्स करने खान साहब आए थे, इनसे रिफॉर्म्स कौन करेगा? एक मिनट, रिफॉर्म्स कौन करेगा? चले नहीं है पॉलिटिशियन नहीं करनी है। क्या रिफॉर्म्स की? पॉलिटिशियन बिकना रुकेगा, पुलिस रिफॉर्म रिफॉर्म्स करेगा ना। की। बिकते भाई, आप सोसाइटी के सारे लोग बिकते हैं। नहीं, पॉलिटिशियन में ईमानदार लोग भी हैं। नहीं, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव है, ये उसको नहीं बिकना। पुलिस रिफॉर्म्स की, सॉरी, पुलिस रिफॉर्म्स हुई पिछले 3.5 साल। बिल्कुल केपी में की है हमने, को छोड़े, पाकिस्तान पंजाब में की बात कोशिश करें। की तो पंजाब में जी क्या किया अदलिया पंजाब की में? रिफॉर्म्स हुई, माशाल्लाह हर कोई बिका। अदलिया की रिफॉर्म्स हुई। मैडम अदलिया तो आपने देख लिया क्या किया? 3.5 साल खान साहब के साथ अदलिया ने क्या किया? 3.5 साल आधी रात को आप खोलते हैं अदालत, किसके खिलाफ खोली है मुझे बताए ना। मरियम नवाज क्यों आज घूम रही है? कल जो उसने सिटिंग कोर कमांडर को गाली दी है, अदालत क्यों नहीं खुली आधी तो रात को? आप जनरल बाजवा की भी कंडेमनेशन कर देना कि उनको भी गालियां दी जा रही मरियम हैं। नवाज ने भी दी थी, बाप ने भी दी थी, तब ये अदालत नहीं खुली आप आधी रात मजम्मत को। करती और हैं कि तब नहीं हमारी होनी चाहिए, हुकूमत अब थी। जो हो रहा है वो मैं उस पे सारी मजम्मत मजम्मत करती करती हूँ। व्हाट आई एम सेइंग इज द जो आपके फॉलोइंग, कारकुन कर रहे हैं। अदालत तब भी 12 बजे रात को नहीं खुली थी जब नवाज शरीफ ने गालियां दी थी। अता बंदियाल साहब के साथ जो है, पंजाब में नहीं होती है। अता बंदियाल चीफ जस्टिस साहब, अतर मिनल्ला साहब, वो तो आपके केपी के हैं वो ना। मेरे रिलेटिव है। हाँ, तो उनके साथ जो हो रहा है, मेरा क्या लेना देना? इतने ऑनेस्ट है वो। पार्टी में मेरा मिनिस्टर नहीं बैठा हुआ है, तो सब जजेस इतने ऑनरेबल है। If you think this country was perfect 3.5 years ago और अभी खराब हुआ है, तो फिर बहस ही खत्म। नहीं, हम ये नहीं कह रहे, हम ये कह रहे कि 74 साल से चीजें खराब हुई है हाँ। पीटीआई के और वादे।